दोस्तों, मक्का में एक औरत ने नमाज के दौरान सबके सामने क्या शर्मनाक हरकतें शुरू कर दी, जानकर आपके होश उड़ जाएंगे। लेकिन हाँ दोस्तों, किसी ने भी अपनी नमाज ना तोड़ी। और नमाज के बाद फिर क्या हुआ, ये हैरान करने वाली वीडियो हर मुसलमान और हर मोमिन पूरा जरूर देखेगा। और इस वीडियो को लाइक करते हुए आप ये कंफर्म जरूर कर लें कि आपने हमारा चैनल आलमी जंक्शन को सब्सक्राइब कर रखा है। और अगर नहीं तो अभी हमारा चैनल सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को जरूर क्लिक कर दें, ताकि हमारी हर आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहे। साथ में अपने दोस्तों में भी जरूर शेयर कीजिएगा। तो आइए दोस्तों, अब आपको बताते हैं कि ये असल में मामला क्या था। दोस्तों, एक गैर मुस्लिम औरत सऊदी अरब में सियाहत के लिए आई। कहा जाता है कि वो औरत किसी अरबी शख्स की सोशल मीडिया पर दोस्त बनी थी और मशहूर जगहों को देखने की बहुत शौकीन थी। इसीलिए वो सऊदीया की मशहूर जगहों को देखने की गरज से यहाँ आई थी। मशहूर जगहों को देखते हुए वो एक दिन एक बहुत बड़ी तारीखी मस्जिद तक आई, जहाँ बड़ी तादाद में नमाजी उस वक्त नमाज पढ़ रहे थे। उस औरत ने जब देखा तो जासूसी करने का सोचा। अपने अरबी दोस्त से पूछा कि ये क्या हो रहा है, ये क्या कर रहे हैं। उसने बताया कि ये इस वक्त अल्लाह ताला की इबादत कर रहे हैं। वो बोली, मगर ये तो दरवाजे पर खड़े हमें भी नहीं देख रहे हैं, और क्यों ऐसे नीचे नजरें झुकाए हुए हैं। वो बोला कि ये अल्लाह ताला के हुजूर इस तरह से महब हैं कि इस वक्त दुनिया की कोई भी चीज इनके दरमियान मशगूल नहीं हो सकती। दोस्तों, उस लड़की को अपने हुस्न पर बहुत नाज था और वो वाकई बहुत खूबसूरत लड़की थी। उसने कहा कि ये कैसे हो सकता है कि कोई चीज भी इनको इबादत से तवज्जो ना हटा सके। मेरा हुस्न इनको पल भर में बहका सकता है। लड़के ने उसको समझाया कि ऐसा मुमकिन नहीं है, मगर उसने इस बात का चैलेंज लेते हुए कहा कि अगर ये बात है तो मुझे आजमा लेने क्यों नहीं देते। वो अभी रोक ही रहा था, समझा रहा था कि ये ठीक नहीं है। लड़की उसकी बात अनसुनी करके मस्जिद में दाखिल हो गई और नमाजियों के आगे आकर उनका ध्यान हटाने के लिए बुरी हरकतें शुरू कर दी। बहुत कोशिश की कि किसी की भी नजर उस पर उठ जाए, मगर वो ये देखकर हैरान रह गई कि नमाजियों में से किसी एक ने भी उसकी तरफ ध्यान नहीं दिया और वो इसी तरह से नमाज में मशगूल रहे। वो एकदम से चौंक गई कि ऐसा कैसे हो सकता है कि एक खूबसूरत खूबरू हसीना उनके सामने आ जाए, और वो ऐसे कौन से सुकून और इत्मीनान में हैं और किसके ऐसे हुस्न के जलवे में गुम हैं कि उनकी नजर उस पर नहीं उठी। नमाजी नमाज से फारिग हुए तो जो सबसे आगे खड़े इमामत करवा रहे थे, वो लड़की उनके पास आई और उनसे पूछा कि ये क्या हो रहा है, ये क्या कर रहे थे, जिसमें इनका ध्यान कहीं और नहीं था। इमाम मस्जिद ने बताया कि वो सब अपने रब, अपने खालिक, अपने परवरदिगार के आगे ताज़ीम पेश कर रहे थे और इस ताज़ीम में रब्बे कायनात के हुजूर खड़े उसकी बंदगी में थे। इसीलिए किसी और के होने की परवाह नहीं रहती। लड़की बहुत ही हैरत से इमाम साहब की बातें सुन रही थी। इमाम साहब ने और उसे बताया कि ये नमाज दरअसल एक रिश्ता है बंदे और उसके रब के नजदीक, और इस रिश्ते में उस वक्त में कोई तीसरा ख्याल और शख्स और चीज मायने नहीं रखती। लड़की ने भी ये सब महसूस किया था। इन सब बातों और नमाजों को देखने से एक अलग सा एहसास जो उसे आज से पहले कभी महसूस नहीं हुआ था। फिर उसने इमाम साहब से कहा कि मैं भी खुदा और अपने बीच ताल्लुक को क्या महसूस कर सकती हूँ और आपका ये अमल दोहरा सकती हूँ। क्या इसमें आप मेरी मदद कर सकते हैं? इमाम मस्जिद ने उसको बोला कि बिल्कुल बिल्कुल कर सकती हो, मगर इसके लिए सबसे पहले तो आपको हिजाब पहनना पड़ेगा, क्योंकि हमारे मजहब में औरत का जेवर उसका पर्दा होता है और बगैर पर्दे वो अपने रब के हुजूर खड़ी नहीं हो सकती। उस लड़की ने इमाम साहब की बात को माना, हिजाब पहना। फिर इमाम साहब ने उस लड़की को वजू करना सिखाया और उसको चंद दुआएं सिखाई और नमाज पढ़ने से पहले कहा कि आप दायरा इस्लाम में दाखिल हो जाएं, तो आप सही तरीके से अपना रिश्ता खुदा से जोड़ पाएंगी। गैर मुस्लिम लड़की ने कलमा पढ़ा और इस्लाम कबूल कर लिया। सुभान अल्लाह। दोस्तों, जरा सोचिए कि किस शैतानी सोच को लेकर लड़की मस्जिद में दाखिल हुई और अल्लाह के घर में इसको क्या नसीब हो गया। दोस्तों, कमेंट सेक्शन में आप भी सुभान अल्लाह लिखना मत भूलिएगा,
کیونکہ اللہ اور اس کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے جو شخص بھی محبت کرتا ہے اس کا اظہار ضروری ہے، اسی لیے سبحان اللہ لکھ کر ضرور کمنٹ کریں۔ دوستو، نماز ہونی ہی ایسی چاہیے جسے دیکھ کر کوئی بھی حسرت میں آ جائے کہ ہم بھی اسی طرح سے کسی کے آگے سجدہ ریز ہوں، اسی طرح پوری خشوع کے ساتھ اپنے پروردگار کی عبادت کریں۔ نماز ہونی ہی ایسی چاہیے کہ دوسرا دیکھ کر رشک کرے اور اس کا دل بھی چاہے کہ میں بھی یہ سکون طلب کروں۔ اسی طرح دوستو، حدیث میں ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص 60 سال تک نماز پڑھتا رہا مگر اس کی ایک نماز بھی قبول نہیں ہوتی۔ پوچھا گیا وہ کیسے؟ انہوں نے کہا کیونکہ نہ وہ اپنے رکوع پورا کرتا اور نہ ہے سجود، نہ قیام پورا کرتا ہے، نہ اس کی نماز میں خشوع ہوتا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، ایک شخص اسلام میں بوڑھا ہو گیا اور ایک رکعت بھی اس نے اللہ کے لیے مکمل نہیں پڑھا۔ پوچھا گیا کیسے یا امیر المومنین؟ فرمایا اس نے نہ اپنا رکوع پورا کیا اور نہ سجود۔ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، ایک زمانہ لوگوں پر ایسا آئے گا، لوگ نماز پڑھیں گے مگر ان کی نماز نہیں ہوگی، اور مجھے ڈر ہے کہ وہ زمانہ یہی زمانہ ہے۔ امام اگر آج کا زمانہ آ کر دیکھ سکتے تو کیا کہتے ہیں؟ دوستو، امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، ایک شخص سجدہ کرتا ہے اس خیال سے کہ اس سجدے سے اللہ کا تقرب حاصل کرے گا، اور اس اللہ کی قسم اگر اس کے سجدے کا گناہ تقسیم کیا جائے تو سارا بلد ہلاک کر دیا جائے۔ پوچھا گیا کہ کیسے؟ فرمایا وہ اپنا سر اپنے اللہ کے سامنے جھکاتا ہے مگر اپنے نفس، گناہوں، اپنی شہوت اور دنیا کی محبت میں مصروف ہوتا ہے، تو یہ کیسا سجدہ ہے؟ ہمارے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں رکھی گئی ہے۔ تو کیا کبھی آپ نے ایسی نماز پڑھی ہے جو آپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنی ہو؟ کیا کبھی آپ گھر کی طرف تیزی سے پلٹیں صرف 2 رکعت کی ادائیگی کی نیت سے؟ کیا کبھی دوستو نماز کی محبت نے آپ کو بے چین کیا؟ کیا کبھی آپ نماز کے لیے ترسیں؟ کیا کبھی آپ نے رات کو بے چینی سے انتظار کیا تاکہ آپ اپنے رب کے ساتھ اکیلے نماز میں ملاقات کر سکیں؟ سبحان اللہ۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ارشاد ہے، کیا ابھی تک مومنوں کے لیے اس کا وقت نہیں آیا ہے کہ اللہ کی یاد سے ان کے دل نرم ہو جائیں؟ دوستو، ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ہمارے اسلام لانے کے 4 سال بعد یہ آیت نازل ہوئی۔ اس آیت میں اللہ سبحانہ و تعالی نے ہم سے شکایت کی، ہم سب بہت روئے اپنے قلت خشوع پر، پھر ہم گھروں سے نکلتے ہوئے ایک دوسرے کو آداب کرتے اور کہتے، کیا تم نے اللہ سبحانہ و تعالی کا یہ فرمان نہیں سنا کہ کیا ابھی تک مومنوں کے لیے اس کا وقت نہیں آیا کہ اللہ کی یاد سے اس کے دل نرم ہو جائیں؟ تو لوگ گر جاتے اور رونے لگتے۔ تو کیا کبھی آپ نے یہ محسوس کیا ہے اس آیت سے کہ اللہ تعالیٰ آپ سے شکوہ کر رہا ہے؟ دوستوں، اپنی نمازوں کو ضائع ہونے سے بچائیں، یہ پیغام آپ کے لیے بھی ہے اور آپ کے ارد گرد والوں کے لیے بھی ہے۔ اسی لیے اس ویڈیو کو اپنے ارد گرد والوں کے ساتھ ضرور شیئر کر دیجیے گا، پسند آنے پر لائک کیجیے گا، اور ہمارے چینل عالمی جنکشن کو سبسکرائب کرنا اور بیل آئیکن کو کلک کرنا ہرگز مت بھولیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا اور ان کا بھی جن کا کوئی خیال نہیں رکھتا۔ اگلی ویڈیوز میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔